मुबारक करूँगा कि मैंने पहली बार ये देखा कि आज हमारे तमाम ब्लॉक सुदूर हजरात, तंजीम के सीनियर लोग, हर गांव से हमारे तंजीम का जो डेलीगेट है और जो वर्कर है, ऑफिस बियरर है, वो यहाँ तशरीफ़ लाए। और माशाअल्लाह पहली बार मैंने सुरन कोट का कॉन्फ्रेंस हॉल भरा हुआ देखा। ये आप सब के लिए मुबारक हो। और आज की मीटिंग का मकसद ये है इन नटशेल के 26 को यहाँ डेलीगेट सेशन हो रहा है जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस पीर पंजाल जोन की तरफ से, जिसमें उमर अब्दुल्ला साहब डेलीगेट सेशन को एड्रेस करेंगे। उस सिलसिले में हमारी मीटिंग थी। मीटिंग में जो फैसले लिए गए हैं वो ये हैं कि सबसे पहले तो हम जो इस वक्त फ़लस्तीन में जो भरबरियत, जुल्म, जबर और कत्ल गारत का जो सिलसिला इसराइल की तरफ से चल रहा है, उसको हमने सब ने कंडेम किया, यहाँ बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत तंजीम के सब साथियों ने। और हमने देश के प्राइम मिनिस्टर साहब को ये गुजारिश की, यहाँ भी या रजौरी से भी हमने की थी। और उसके बाद हमें सुनने में आया कि मोदी साहब ने फ़लस्तीन के जो प्रेसिडेंट हैं उनके साथ बात भी की है। और हम ये गुजारिश करेंगे जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस पीर पंजाल जोन की तरफ से कि मोदी साहब को इसमें इंटरवीन करना चाहिए और इंटरनेशनल लेवल पे जोर डाल के इसराइल को जो है जंगबंदी करवानी चाहिए। और जो हमारे फ़लस्तीन में जो हमारे तबाही हुई है, जो बर्बादी हुई है, उसका जो खमियाजा है, उसकी जो सज़ा है वो इसराइल को मिलनी चाहिए। एक तो ये बात सबसे पहले यहाँ बात आई जिसके लिए हमने मजमूई तौर पे रेजोल्यूशन जो है वो पास किया है। और तमाम हमारे हजरात जहाँ जो बैठे हुए हैं इस मीटिंग में उनकी तरफ से ये बात आई। दूसरी जो डेलीगेट सेशन है या उसमें हमने ये डिस्कस किया है कि तंजीम को कैसे फाल बनाया जाएगा, तंजीम को कैसे मजबूत बनाया जाए, इस पर डिस्कस हमने किया है। और फिर पीर पंजाल रीजन्स की जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें मुतफिका तौर पे यूनानिमसली एक रेजोल्यूशन जो हमने यहाँ अडॉप्ट किया है जिसमें तमाम चीज़ें जो आ जाएंगी वो ये है कि पीर पंजाल रीजन को बैकवर्ड एरिया रीजन डिक्लेयर किया जाए। और उसमें जो हमारी जो यहाँ सरकार की तरफ से जो रीजनल इम्बैलेंस है और इनकम डिस्पैरिटी जो है उसको जो दूर करने के लिए जो हमारे यहाँ दूसरी प्रॉब्लम्स हैं, जो हमारी मेडिकल हेल्थ में और एजुकेशन की जो प्रॉब्लम्स हैं, हमारी कम्युनिकेशन की जो प्रॉब्लम्स हैं, हमारी जो यहाँ टूरिज़्म का जो इतना यहाँ स्कोप होने के बावजूद पीर पंजाल में उसको ना होने के बराबर है, इन सब चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा। और वो उसमें हमने ये रेजोल्यूशन जो है वो डेलीगेट सेशन के लिए हमने क्योंकि रजौरी में भी हमारी मीटिंग हुई थी, आज भी हम यहाँ भी रेजोल्यूशन पास हुआ है कि इस अप्रूव किया है आज के जो हमारे यहाँ जो हमारी मीटिंग थी उसमें कि इसको पीर पंजाल को बैकवर्ड एरिया जो है वो डिक्लेयर करने के लिए हिताय पीर पंजाल के लोग जदोजहद करेंगे। और एक रेजोल्यूशन यहाँ से जाएगा सरकार को, और जिसमें हमारे यहाँ जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीज़न जो है सूबाई उसकी भी हम डिमांड करेंगे और वो रेजोल्यूशन भी पास किया जाएगा। हाँ, दूसरी प्रॉब्लम्स हैं यहाँ डे टू डेज प्रॉब्लम जो पब्लिक की हैं उनको भी डिस्कस यहाँ किया है। और हम जो है इसमें सेशन में जो है डेलीगेट सेशन में वो सब चीज़ें आएंगी। मैं एक बार फिर सोनकोट के लोगों को, खीरताय पीर पंजाल के लोगों को मुबारकबाद करूँगा कि वो चट्टान की तरह जो है हज़ारों साजिशें होने के बावजूद नेशनल कॉन्फ्रेंस का झंडा जो है एक सेकुलर झंडा, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई का झंडा उन्होंने मजबूती से पकड़ा है। इसके लिए हम पीर पंजाल के लोगों को सलाम पेश करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 26 तारीख को यहाँ पे डेलीगेट सेशन होने जा रहा है जहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और फार्मर चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर जनाब उमर अब्दुल्ला साहब की यहाँ पर आमद है। यहाँ इंशाअल्लाह ताला एक बहुत बड़ा डेलीगेट सेशन होने जा रहा है जिसके ज़रिया से ये पैगाम देना है कि जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, जम्मू कश्मीर के लोगों को जो डेमोक्रेटिक सेटअप से दूर रखा गया है, यहाँ इलेक्शन न करवा करके जिस तरीके से हमारे हुकूक के ऊपर शबखू मारा जा रहा है, उसका एक बड़ा खुला पैगाम होगा। और इंशाअल्लाह ताला 26 अक्टूबर को यहाँ पे
جو ڈیلیگیٹ سیشن ہوگا آپ اس کو دیکھیں گے کہ یہاں پہ بہت بڑی تعداد میں نوجوان بزرگ اور تنظیم کے عہدیداران کی انشاءاللہ تعالی بڑے پیمانے پہ شمولیت ہوگی. صرف آج کی اس میٹنگ کا یہ مقصد تھا کہ یہ جتنے بھی ہمارے پارٹی کے عہدیداران ہیں انہوں نے یہاں پر شمولیت کی ہے کہ اس ڈیلیگیٹ سیشن کو کس طریقے سے ترتیب دیا جائے, کس طریقے سے عوام کو اور بالخصوص ڈیلیگیٹس کو یہاں پر مدعو کیا جائے اور اس آواز کو مرکز تک کس طریقے سے پہنچایا جائے. کام کرنا ہے, ہم سب کا اگر ساتھ ضرورت ہوگا تو انشاءاللہ ہم بھی ساتھ رہیں گے. اسی پہ میں اتفاق کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں اشرف ٹھیکیدار صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ کانفرنس جموں کشمیر نیشنل کانفرنس جناب ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب, قائد ثانی ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب, جناب عبداللہ صاحب, جناب جاوید رانا صاحب. جموں کشمیر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. جموں کشمیر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. جموں کشمیر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. جموں کشمیر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. پیر پنجاب میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. سپریم کورٹ میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. پولیس میں حل چلے گی, حل چلے گی. ویڈر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. نیشنل کانفرنس زندہ باد, کانفرنس زندہ باد. قائد ثانی ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب زندہ باد, عمر عبداللہ صاحب زندہ باد, جاوید رانا صاحب زندہ باد. نیشنل کانفرنس زندہ باد, آزاد ہندوستان زندہ باد. نیشنل کانفرنس زندہ باد, قائد ثانی ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب زندہ باد, جناب عمر عبداللہ صاحب زندہ باد, جناب جاوید رانا صاحب زندہ باد. عمر صاحب قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. رانا صاحب قدم بڑھاؤ, ہم تمہارے ساتھ ہیں. نیشنل کانفرنس زندہ باد. حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. جموں کشمیر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. جموں کشمیر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. پیر پنجاب میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. پیر پنجاب میں حل چلے گی, حل چلے گی. جموں میں بھی حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. کشمیر میں حل چلے گی, حل چلے گی. سپریم کورٹ میں حل چلے گی, حل چلے گی. میڈر میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. پیر پنجاب میں حل چلے گی, حل چلے گی, حل چلے گی. مانا کسی نے کہ ہم کسی کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں کیونکہ آپ کی کمی پیشی جو ہے وہ خود ظاہر کرنی چاہیے. کیوں ہمارے حساب سے یہ چلتا ہے جیسے 1947 سے لے کر آج ہی پارٹی جو ہے جموں کشمیر کو سنبھال سکتی ہے. باقی لوگوں کا دل میں جو ہر جگہ ہماری بات چیت بھی ہوتی ہے, پونچھ کے بیچ میں, میڈر میں, رجوری میں, سب جگہ میں, تو لوگ یہ چیز چاہ رہے ہیں. مگر جو کیا ہے کہ ہمارے لوگوں میں جو آپ کے بیچ میں اسپیسیفک پارٹی کے نمائندے جو ہیں. کانفرنس کی ایک میٹنگ ہوئی ہے سپریم کورٹ میں, تو کیا کہیں گے تاج صاحب اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہماری نیشنل کانفرنس کے ورکر ساتھیوں کی اور بلاک صدور اور باقی جتنے ڈیلیگیٹ حضرات ہیں ان کی ایک میٹنگ جاوید رانا صاحب کی قیادت میں اور سید ممتاز حسین شاہ صاحب بخاری جو ہمارے صوبائی نائب صدر ہیں اور باقی جتنے ذمہ داران ہیں نیشنل کانفرنس کے عہدیداران اور ورکر حضرات جو ہیں, ہم نے یہاں پر جو ہے 26 اکتوبر کو جو ہے 2023 کو جناب عمر صاحب نے ون ڈے ڈیلیگیٹ سیشن رکھا ہے سپریم کورٹ میں. ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تو یہ ہمارے لیے ایک بڑی اعزاز کی بات ہے. تو اسی ضمن میں جو ہے آج ہم نے یہاں پر جو ہے جاوید رانا صاحب سپریم کورٹ کی ساتھیوں سے بات چیت کریں گے اور ایک مشاورتی میٹنگ ہے کہ ہم نے کس طریقہ سے اتنے بڑے ایونٹ کو جو ہے وہ سر انجام دینا ہے اور کیا کیا تیاریاں کرنی ہیں, اس کے لیے وہ تشریف لائے ہوئے ہیں.